आजा की अभी ज़ब्त का मौसम नहीं गुजरा, आजा की पहाड़ों पे अभी बर्फ जमी है, खुशबू के जजीरों से सितारों की हदों तक सब कुछ है मेरे शहर में, बस तेरी कमी है। मैं गुजारिश करना चाहता हूँ ज़ियाद आज़मी साहब से कि तशरीफ़ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। ज़ोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए आज के हमारे मेहमान शायर ज़ियाद आज़मी साहब। हाज़रीन महफिल, जलवाए अफरोज़, मुअज़्ज़िज़ शोरा इकराम, मेहमानान और सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जानो दिल निसार कीजिए, बेवफा से प्यार कीजिए। क्या कहने। बहुत शुक्रिया दोस्तों। जानो दिल निसार कीजिए, बेवफा से प्यार कीजिए। जान दिल निसार कीजिए, बेवफा से प्यार कीजिए। दिल पे ऐसा वार कीजिए, दिल पे ऐसा वार कीजिए। तीर दिल के पार कीजिए, दिल पे ऐसा वार। क्या कहने हैं, वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें। क्या कहने। इरशाद। जानो दिल निसार कीजिए, बेवफा से प्यार कीजिए, बेवफा से प्यार कीजिए। और दिल पे ऐसा वार कीजिए, तेरे दिल के पार कीजिए। और दोस्तों यहां से एक मुकम्मल गजल आप लोगों के बीच पेश करता हूं बतौर खास। अरे माँ का जनाजा है ये, बारात नहीं है, बारात नहीं है। दोस्तों मैं बता दूं आज के इस मुशायरे की रिकॉर्डिंग कर रहे हमारे बहुत ख़ास दोस्त मुस्तकीम आज़मी साहब, इनके यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर मुकम्मल 9 लाख हो चुके हैं, प्लस जा रहे हैं। तो मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूं। यहां से पेश करता हूं शेर बतौर खास। अरे माँ का जनाजा है ये, बारात नहीं है, बारात नहीं है। अरे माँ का जनाजा है ये, बारात नहीं है, बारात नहीं है। अरे माँ का जनाजा है ये, बारात नहीं है। अरे माँ का जनाजा है ये, बारात नहीं है। मेरे लिए ये कम कोई सौगात नहीं है, सौगात नहीं है। क्या कहने हैं, वाह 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 वाह, बहुत खूब। ज्यादा सौगात नहीं है, सौगात नहीं है। वाह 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 वाह, बहुत ही खूबसूरत सी निजामत कर रहे हैं हमारे ज़ियाद आज़मी साहब। मोहम्मद याकूब साहब सपा नेता भदेठी आज के इस मुशायरे को दुबई से लाइव सुन रहे हैं। मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ उनका। बहुत खूबसूरती के साथ अपना कलाम सुनाते हुए ज़ियाद आज़मी साहब। बहुत शुक्रिया। आज के इस मुशायरे की खूबसूरत सी निजामत कर रहे जनाब नसीम साज साहब, इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और हमारा बड़ा भाई उमर सिद्दीकी साहब तशरीफ़ फरमा है और अकबर सिद्दीकी साहब तशरीफ़ फरमा है। यहाँ से शेर पेश करता हूँ बतौर खास, मुलाजा फरमाए। जलवा दिखा के हुस्न का पहलू से उठ के यूं
پہلو سے اٹھ کے یوں جلوہ دکھا کے حسن کا پہلو سے اٹھ کے یوں پہلو سے اٹھ کے یوں جلوہ دکھا کے حسن کا پہلو سے اٹھ کے یوں جلوہ دکھا کے حسن کا پہلو سے اٹھ کے یوں اب جا رہے ہو جاؤ کوئی بات نہیں ہے کوئی بات نہیں ہے اب جا رہے ہو جاؤ کیا کہنے ہیں زیاد صاحب واہ کوئی بات نہیں ہے جلوہ دکھا کے حسن کا پہلو سے اٹھ کے یوں جلوہ دکھا کے حسن کا پہلو سے اٹھ کے یوں اب جا رہے ہو جاؤ کوئی بات نہیں ہے کوئی بات نہیں ہے. ہمارے بڑے بھائی جناب صادق اعظمی صاحب کی محبتیں مل رہی ہے. یہاں سے پیش کرتا ہوں نوجوانوں کو حوالے سے شعر بطور خاص. یہ دھوکہ دغا مکر فریب اور تشدد فریب اور تشدد یہ دھوکہ دغا مکر فریب اور تشدد فریب اور تشدد یہ دھوکہ دغا مکر فریب اور تشدد یہ دھوکہ دغا مکر فریب اور تشدد فطرت یہ تیری ہوگی میری ذات نہیں ہے واہ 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 کیا کہنے ہیں زیاد صاحب واہ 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 زوردار تالیاں بجائیے زیاد اعظمی صاحب کے لیے. مہمان خصوصی نور اللہ صاحب مصطفیٰ آباد گلپوشی کرتے ہوئے زیاد اعظمی صاحب کی کیا کہنے بہت خوب زیاد اعظمی. یہ دھوکہ دغا مکر فریب اور تشدد فریب اور تشدد یہ دھوکہ دغا مکر فریب اور تشدد یہ دھوکہ دغا مکر فریب اور تشدد فطرت یہ تیری ہوگی میری ذات نہیں ہے میری ذات نہیں ہے میری ذات نہیں ہے کیا کہنے. فطرت یہ تیری ہوگی میری ذات نہیں ہے میری ذات نہیں ہے. اور یہ بھی شعر بطور خاص آخری شعر پیش کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں بطور خاص. گر حسن بھی دولت ہے تو صدقہ بھی نکالے. نوجوانوں آپ کی نظر کرتا ہوں اگر یہ شعر اچھا لگے تو اپنی دعائیں میرے دامن میں بھر دیجئے تاکہ میں جب اپنے گھر جاؤں اپنے اعظم گھر جاؤں تو میں اپنے گاؤں والوں سے یہ بتا سکوں کہ میں اہل سونگر کی سرزمین پہ مشاعرہ پڑھ کے آیا ہوں اور سونگر کے لوگوں نے مجھے کتنی محبتیں دیے. تو یہ شعر پہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کہاں تک بیدار ہیں. ماشاءاللہ ابھی تک آپ لوگ بیداری کا ثبوت دے رہے ہیں. پیش کرتا ہوں بطور خاص. گر حسن بھی دولت ہے تو صدقہ بھی نکالے صدقہ بھی نکالے گر حسن بھی دولت ہے تو صدقہ بھی نکالے گر حسن بھی دولت ہے تو صدقہ بھی نکالے کیوں حسن کی واجب بھلا خیرات نہیں ہے خیرات نہیں کیا کہنے واہ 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 کیوں حسن کی واجب. بہت شکریہ. واہ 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 واہ